आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम नाज़रीन को अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल दी अंसारियन और मैं हूं आपका होस्ट MS अंसारी। एक नई वीडियो के साथ हम अपने तमाम नाज़रीन, हमारे सुनने वालों, हमारे चाहने वालों को हमारे यूट्यूब चैनल पर एक बार फिर से दिल से खुशामदीद। तो दोस्तों, इससे पिछली वीडियो में मैंने आपको सही बुखारी की हदीस नंबर 1481 से लेकर 1485 तक की अहादीसें मैंने आपको पढ़कर सुनाई थी, जो कि किताबुल ज़कात के बारे में थी। अब मज़ीद इस वीडियो में मैं आपको उससे आगे यानी हदीस नंबर 1486 से लेकर 1490 तक वो मैं आपको पढ़कर सुनाऊंगा, और ये हदीसें भी किताबुल ज़कात से मुताल्लिक़ है। तो आप सभी लोगों से ये बहुत छोटी सी गुजारिश है कि आप इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। तो चलिए अब वीडियो को हम बाकायदा शुरू करते हैं। सही बुखारी की हदीस नंबर 1486 में इरशाद है कि हमसे हुजाज बिन मिनहाल ने बयान किया, कहा कि हमसे शोबा ने बयान किया, कहा कि मुझे अब्दुल्ला बिन दीनार ने ख़बर दी, कहा कि मैंने इब्ने उमर रज़ी अल्लाह अन्हुमा से सुना, उन्होंने कहा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खजूर को दरख्त पर उस वक्त तक बेचने से मना फरमाया है जब तक उसकी पुख्तगी ज़ाहिर ना हो। और इब्ने उमर रज़ी अल्लाह अन्हुमा से जब पूछते कि इसकी पुख्तगी क्या है, वो कहते कि जब ये मालूम हो जाए कि अब ये खलाफत से बच रहेगा। सही बुखारी की हदीस नंबर 1487 में इरशाद है कि हमसे अब्दुल्ला बिन यूसुफ ने बयान किया, उन्होंने कहा कि मुझसे लैस ने बयान किया, उन्होंने कहा कि मुझसे खालिद बिन यजीद ने बयान किया, उनसे अता बिन अबी रबाह ने बयान किया, और उनसे जाबिर बिन अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह अन्हुमा ने कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हल को उस वक्त तक बेचने से मना फरमाया जब तक उनकी पुख्तगी खुल ना जाए। सही बुखारी की हदीस नंबर 1488 में इरशाद है कि हमसे कतीबा ने इमाम मालिक से बयान किया, उनसे हमीद ने और उनसे हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह अन्हु ने कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब तक हल सही बुखारी की हदीस नंबर 1489 में इरशाद है कि हमसे याहिया बिन बकीर ने बयान किया, कहा कि हमसे लैस ने बयान किया, उनसे अकील ने, उनसे इब्ने शहाब ने, उनसे सालिम ने कि अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह अन्हुमा बयान करते थे कि उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह अन्हु ने एक घोड़ा अल्लाह के रास्ते में सदका किया, फिर उसे आपने देखा कि वो बाज़ार में फ़रोख्त हो रहा है, इसलिए
ان کی خواہش ہوئی کہ وہ خود ہی خرید لیں اور اجازت لینے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اپنا صدقہ واپس نہ لو۔ اسی وجہ سے اگر ابن عمر رضی اللہ عنہما اپنا دیا ہوا کوئی صدقہ خرید لیتے تو پھر اسے صدقہ کر دیتے تھے، اپنے استعمال میں نہ رکھتے تھے۔ باب اور حدیث میں مطابقت ظاہر ہے۔ صحیح بخاری کی حدیث نمبر 1490 میں ارشاد ہے کہ ہم سے عبداللہ بن یوسف نے بیان کیا، کہا کہ ہمیں امام مالک بن انس نے خبر دی، انہیں زید بن اسلم نے اور ان سے ان کے باپ نے بیان کیا کہ میں نے حضرت عمر رضی اللہ عنہ کو یہ کہتے ہوئے سنا کہ انہوں نے ایک گھوڑا اللہ تعالیٰ کے راستے میں ایک شخص کو سواری کے لیے دے دیا، لیکن اس شخص نے گھوڑے کو خراب کر دیا، اس لیے میں نے چاہا کہ اسے خرید لوں۔ میرا بھی یہی خیال تھا کہ وہ اسے سستے داموں بیچ ڈالے گا، چنانچہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اس کے متعلق پوچھا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اپنا صدقہ واپس نہ لو، خواہ وہ تمہیں 1 درہم میں ہی کیوں نہ دے، کیونکہ دیا ہوا صدقہ واپس لینے والے کی مثال قے کر کے چاٹنے والے کی سی ہے۔ تو دوستو، اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئے تو آپ اس کو ضرور لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا بالکل بھی مت بھولیں۔ اس کے علاوہ کمنٹ سیکشن میں آپ ہمیں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیا کریں اور یہ بھی ہمیں بتایا کریں کہ آپ کو ہماری ویڈیو کیسی لگی، اور اگر آپ مزید احادیث سننا چاہتے ہیں تو آپ اوپر آئی کے بٹن پر ضرور کلک کریں اور وہاں سے آپ احادیثیں سن سکتے ہیں۔ تو چلیے اب انتظار کیجئے ہمارے نئے آنے والی ویڈیو کا، لیکن جانے سے پہلے آپ لوگوں سے وہی ایک چھوٹی سی التماس کہ اگر ابھی تک آپ نے میرا چینل دی انصاریت کو سبسکرائب نہیں کیا یا آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ہمارے چینل کو آپ جلدی سے سبسکرائب کر لیں، اور ہاں، گھنٹی کے نشان کو آپ ضرور دبائیں تاکہ جب بھی ہماری کوئی نئی ویڈیو اپلوڈ ہو تو اس کی سب سے پہلے اطلاع آپ کو ملے۔ اس کے علاوہ آپ ہمیں فالو کر سکتے ہیں فیس بک میں، انسٹاگرام میں اور لنکڈ ان میں۔ تو چلیے اب ہوگی آپ سے ایک نئی ویڈیو میں ملاقات، تب تک کے لیے اللہ حافظ، اپنا بہت سارا خیال رکھیں اور ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، اور ہمارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت پر ضرور عمل کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔